السماء لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل على سيدنا محمد كما تحب وترضى له اللهم صل على سيدنا محمد صلاة دائمة بدوام الملك الحي القيوم جزا الله عنا سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بڑی محبت کے ساتھ سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آلہ وصحبہ وبارک وسلم اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد بلغ العلا بکمالہ کشف الدجى بجمالہ حسنت جمیع خصالہ حسنت جمیع خصالہ صلوا علیہ وآلہ اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا نہایت ہی معزز و محترم عزت مآب لائق ست تکریم سامعین کرام، پاک پروردگار جل وعلا کا لاکھوں مرتبہ شکر ہے، اس نے ہماری زندگی میں یہ ایک اور جمعہ عطا فرمایا اور ہمیں پہلے وقت میں آ کے جمعہ پڑھنے کی سعادت عطا فرمائی۔ ارحم الراحمین زندگی بھر کے پڑھے جمعے اپنی پاک بارگاہ میں قبول فرمائے۔ ان جمعوں کا صدقہ دونوں جہانوں کی محتاجی سے محفوظ فرمائے، دونوں جہانوں کی نعمتیں، برکتیں، سعادتیں عطا فرمائے۔ ارحم الراحمین ہم تمام کو مستجاب الدعوات فرمائے، آخری وقت تک رکوع و سجود کے ساتھ نمازیں اور جمعے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ درود پاک کی عظمتیں، درود پاک کی شانیں، درود پاک کی برکات ہر اہل ایمان جانتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے درود پاک میں کتنی برکات رکھی ہیں۔ جو مومن درود پاک پڑھتا رہتا ہے، درود پاک سے محبت کرتا ہے، پروردگار عالم اس بندے پہ اپنی خاص رحمتوں کا نزول فرماتا ہے۔ ایک مرتبہ درود پاک پڑھا جائے تو پروردگار عالم ہمیں کیا کچھ عطا فرماتا ہے۔ کتابوں میں مذکور ہے جو ایک مرتبہ درود پڑھے گا
परवरदिगार आलम 1 2 नहीं 10 नेकियां अता फरमाएंगे। और नेकियां बंदे को बरकतों लाती हैं, रहमतें लाती हैं। नेकियां बंदे की ज़िंदगी में आसानी करती हैं। नेकियां ज़्यादा हों खुशहाली आती है। नेकियां ज़्यादा होंगी बंदा जन्नत के करीब होता चला जाए। और फरमाया दुरूद पाक की दूसरी बरकत ये है, जो बंदा 1 मरतबा दुरूद पढ़ता है 10 नेकियां तो मिल गईं, परवरदिगार आलम और मेहरबानी फरमाता है, उस बंदे के 1 2 नहीं 10 गुना मुआफ़ फरमा देता है। और आप जानते हैं गुनाह ज़्यादा हो गुनाहों का वबाल आता है, गुनाह ज़्यादा हो मुश्किलात बढ़ जाती हैं, गुनाह ज़्यादा हो बेबरकती आती है। बंदे के गुनाह ज़्यादा हो दुआओं की कबूलियत रुक जाती है, गुनाह ज़्यादा हो रिज़्क़ में कमी आ जाती है, गुनाह ज़्यादा हो बंदा जन्नत से दूर चला जाता है। फरमाया इन तमाम बुरी चीज़ों से बचना चाहते हो, आसान तरीका ये है, प्यारे नबी पे दरूद पढ़ना शुरू कर दो, अल्लाह गुनाह मुआफ़ फरमा दे। नेकियां मिल गईं, हमारे गुनाह भी माफ़ हो गए। बड़े लोग बड़ी बात फरमाते हैं। उलमा ने फरमाया जिस तरह बंदा आग जलाता है, किसी जगह आग लग जाए किसी भी वजह से, बुझाने के कई तरीके हैं। मट्टी डाल दी जाए, तेज़ हवा का इंतज़ाम किया जाए, कोई वज़नी चीज़ ऊपर डाल दी जाए, आग आहिस्ता आहिस्ता बुझ जाएगी। सबसे बेहतरीन तरीका ये है उस आग पे पानी डाल दिया जाए, जहाँ तक पानी पहुँचेगा आग बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। अब साहिबे बसीरत लोग चूँकि वो मुशाहिदा करते हैं, वैसे बात नहीं करते, अपने तजर्बे से करते हैं। हज़रत सैयदना अलीउल मुर्तज़ा शेर खुदा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम आप बयान फरमाते हैं अल्लाह के बंदो ये बात याद रखना, जिस तरह पानी आग को जल्दी से बुझा देता है, इससे भी ज़्यादा जल्दी दुरूद पाक गुनाहों को ख़त्म फरमा देता है। और बंदे के गुनाह कम हो जाएं, गुनाह ख़त्म हो जाएं, ये मामूली बात नहीं। फैसला क़यामत के दिन गुनाह और नेकियों पे होगा। आप अंदाज़ा तो लगाइए, आखिरी स्टेज हमारी मीज़ान है। उस नामा अमाल पे जब औज़ान पे तुले जाएंगे, गुनाह रख दिए गए, नेकियां रख दी गईं, सारी जिंदगी की कमाई आ गई। अब देखा जा रहा है गुनाह ज्यादा हो रहे हैं या नेकियां ज्यादा आ रही हैं। जो चीज ज्यादा होगी उसी पे फैसला हो जाएगा। थोड़ी सी नेकियां भी गुनाहों से ज्यादा हो गईं, अल्लाह करम फरमाएगा, जन्नत का परवाना अता फरमाएगा। तो फरमाया गुनाह कम होना, नेकियां ज्यादा होना मामूली बात नहीं, यही तो सारी बात है। और फरमाया आसान तरीका कि गुनाह कम हो जाएं, नेकियां बढ़ती चली जाएं, कभी भी बराबरी ना हो, उसे चाहिए प्यारे नबी पे दरूद पढ़ता रहे, अल्लाह नेकियों में इजाफा फरमाता रहे। अगला मरहला फरमाया जो दुरूद पाक पढ़ता है अल्लाह उसे रहमतें भी अता फरमाता है। बंदा जिंदगी में मिसाल समझता है,
सर्दी का मौसम आ रहा है और इसके तकाजे कुछ और हैं। गर्म कपड़े आ जाएंगे, हीटर आ जाएगा, लिहाफ आ जाएगा, बाहर सर्दी में आसानी से फिरना मुश्किल हो जाएगा। गर्मी का मौसम था तो और लवाजमात थे। गर्मी और तकाजे रखती है, शदीद सर्दी और तकाजे रखती है। सिर्फ मौसमों की बात है, बंदा अपनी मर्जी नहीं कर सकता। अंदाजा लगाइए, सारी जिंदगी अपनी मर्जी कैसे कर सकता है। बंदा तो बेबस है, मोहताज है, हर लम्हा अल्लाह की रहमत का मोहताज है। एक कदम भी अल्लाह की रहमत के बगैर चल नहीं सकता। फरमाया सारी जिंदगी के लिए, इससे अगले जहां के लिए, कयामत के दिन के लिए अगर बंदा अल्लाह की रहमतें इकट्ठी करना चाहे, आसान तरीका ये है, प्यारे नबी पे दुरूद पढ़ता जाए, अल्लाह रहमतें अता फरमाता चला जाए। अभी हमने एक मर्तबा दुरूद पढ़ा है, 10 गुनाह भी माफ हो गए, 10 नेकियां भी मिल गईं, हमें अल्लाह की खास रहमतें भी हासिल हो गई। अब उलमा ने फरमाया, बाद औकात बंदा अपने मुकाम से, मनसब से, मर्तबे से कभी नीचे गिर जाता है, बड़ी बेइज्जती की बात है। अल्लाह ताला हम तमाम की हिफाजत फरमाए, हमारे ईमान की सलामती फरमाए। रिश्तेदारी के मामलात हों, लड़ाई झगड़ा हो गया, गलत फैसला हो गया, कोई गलत इल्ज़ाम लग गया, तोहमत लग गई, किसी भी वजह से बंदा अपने मुकाम और मर्तबे से नीचे गिर जाता है। जब नीचे गिर जाए, उठ नहीं सकता, मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहता, दुनिया जीने नहीं देती। दुनिया तो वैसे पैसे को सलाम करती है, अगर कारोबारी नुकसान हो जाए तो लोग सलाम लेना भी छोड़ जाते हैं। इतना मयार गिर गया और इतनी कमी वाक़े हो गई, क्या है, अपने मुकाम से नीचे गिर गया। फरमाया अगर बंदा चाहे अपने मुकाम पे बरकरार रहे, जो इज्जतें अल्लाह ने अता फरमाई वो इज्जतें उसके पास रहे, कभी भी कमी ना आए, उसे चाहिए प्यारे नबी पे दरूद पढ़ता रहे, दरूद पढ़ता रहे। अल्लाह इज्जत भी बरकरार रखेगा, ज्यादा इज्जतें भी अता करेगा। फरमाया जो एक मर्तबा दरूद पढ़ता है, अल्लाह दुनिया और आखिरत में दर्जात बुलंद फरमा देता है। जिसके दर्जे अल्लाह बुलंद फरमा दे, उसे कोई गिरा नहीं सकता, उसे कोई नीचा नहीं कर सकता। हय्यो कय्यूम, ताकत वाला, अला कुल्ली शैइन कदीर अल्लाह, जिसके बारे में फैसला कर ले, सारी दुनिया भी एक तरफ हो जाए, उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकती। अगर अल्लाह के दर्जे बुलंद होना बंदा चाहता है, दुरूदे पाक पढ़ता रहे, अल्लाह करीम दर्जे बुलंद फरमाता चला जाए। अब उलमा ने एक बड़ी अजीब, बड़ी ही प्यारी बात फरमाई। बंदा दरूदे पाक पढ़े, नेक अमाल करे, अपने लिए करता है, नमाजें पढ़े अपने लिए करता है, नेकियां करे अपने लिए करता है। लेकिन उलमा ने फरमाया एक अमल ऐसा है जिसके करने से बंदे के वालिद का मुकाम ऊंचा हो जाता है, उस बाप की इज्जत में इजाफा हो जाता है, उसका मुकाम बढ़ जाता है, शानो शौकत ज्यादा हो जाती है। समझ नहीं आई
ہم کون سا ایسا عمل کریں جو بھی کریں گے اپنے لیے کریں گے؟ والد کا اس سے کیا تعلق ہے؟ فرمایا درود پاک ایسا عمل ہے، اسے پڑھتے جاؤ والد کا مرتبہ اونچا ہوتا چلا جائے۔ سمجھ نہیں آئی کہاں درود پاک اور کہاں والد؟ کوئی پوچھنے والا پوچھنے لگا یہ کیا بات ہو گئی، والد کا درود پاک سے کیا تعلق ہے؟ ہم درود پاک کی برکتیں سنتے ہیں، مانتے ہیں، عمل کرتے ہیں، لیکن اب اتنا بھی نہ بڑھا کے پیش کرو کہ کہاں والد گھر کے معاملات آ گئے اور کہاں درود پاک آ گیا۔ اگر والد کی عزت میں اضافہ کرنا ہے اپنا نام کماؤ، اپنی عزت میں اضافہ کرو، پیسہ ہونا چاہیے، معاملات اچھے ہونے چاہیے، لوگ کہیں دیکھو فلاں کا بیٹا۔ بھئی درود کا والد سے کیا تعلق؟ آگے سے جواب دیا اللہ کے بندے ذرا سوچ تو صحیح، اس امت پہ درود اللہ کا اتنا بڑا کرم ہے، بندے کو تو اجر ملتا ہی ہے، بندے کے والدین کی بھی اللہ خیر فرمائے۔ وہ کیسے؟ صحیح حدیث میں نے بھی سنی ہے، آپ نے بھی سنی ہے، تھوڑی سی توجہ چاہوں گا۔ فرمایا جو میرا امتی کہیں بھی درود پڑھے، ایک مرتبہ، گناہگار پڑھے، چھوٹا پڑھے، بڑا پڑھے، کوئی بھی درود پڑھے، روضہ رسول پہ معین فرشتہ عرض کرتا ہے یا رسول اللہ فلاں امتی فلاں کا بیٹا آپ پر درود پڑھ رہا ہے۔ اس باپ کی عظمتوں کا عالم کیا ہوگا کہ جس بیٹے کی وجہ سے صبح و شام باپ کا نام مدینے لیا جا رہا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں درود پاک پڑھتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے، درود پاک سے محبت عطا فرمائے، ہمیں توفیق عطا فرمائے، ہمارے بچوں کو، ہمارے گھر والوں کو درود و سلام کثرت سے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔